अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा शहर के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल्ला जमाल। हुकूमत जा चुकी है, निगरां हुकूमत इस वक्त मौजूद है और कराची के अवाम ख़ुद को कराची की सड़कों पर गैर महफूज समझते हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि स्मगलिंग, राहज़नी, डकैती, चोरी, गुटखा, मावा, बहुत से ऐसे जराइम हैं जिन पर पाबंदी है फिर भी शहर में होते हुए में नज़र आते हैं। आज चलते हैं कराची की सड़कों पर और जानते हैं लोगों से कि वो निगरां हुकूमत के बारे में क्या सोचते हैं। हमारे साथ रहिएगा। कराची में आप खुद को महफूज समझते हैं? नहीं। वजह क्या है? वजह ये है कि हमारे सिक्योरिटी इदारे ठीक नहीं है। अगर वो अपना काम बिल्कुल सही तरीके से करें तो आवाम बेखौफ। अच्छा, सिर्फ ये वजह है। कराची में बाइक और गाड़ी चोरी होती है? बिल्कुल होती है। छिनती भी है? छिनती भी है। मोबाइल स्नैचिंग होती है? बिल्कुल होती है। अच्छा, मोबाइल स्नैचिंग मखसूस जगहों पे पूरे कराची में? पूरे कराची। पूरे कराची में। पूरे कराची हमारा थाना कल्चर कैसा है? नहीं है अच्छा। वहाँ पर क्या होता है? वहाँ पे डायरेक्ट आप जाएंगे तो आपसे ओए करके बात की जाएगी। ओए किस काम से आए हो? ठीक है। ठीक है, आपसे तो बात की ही नहीं जाती। आपका वर्ड तो वो कहते ही नहीं है। मेरी अपनी पर्सनल बाइक चोरी हुई थी, मैं गया था। अब एक बंदा परेशानी के आलम में उनके पास जाता है तो उनको उसके साथ कोऑपरेट करना चाहिए, लेकिन वो ऐसा बिहेव करते हैं कि हम खुद चोर हैं। अच्छा, पुलिस सड़कों पर रिश्वत लेती है? बिल्कुल लेती है। स्नैचिंग हुई है कभी? नहीं, कभी भी नहीं हुई। डर लगता है? डर तो लगता है क्योंकि यहाँ के हुक्मरान अच्छे नहीं है। अगर यहाँ के हुक्मरान अच्छे होते तो ये मुल्क जो है वो दुबई से भी ये शहर। पुलिस कैसी है यहाँ की? रिश्वतखोर है। रिश्वत थाने में लेती है, सड़कों पे? सड़कों पे भी लेती है, थानों में भी लेती है। थाने कभी गए हम? गए हैं। थाने का माहौल कैसा है? बस ये ऐसा ही है जैसे जंगल बियाबान है। अच्छा, ये बताएं, इधर कराची में स्मगलिंग का सामान आता है? क्यों नहीं आता? जब ये जो है आप हर जगह पे जाए आपको जो है वो शेरशाह देख ले, जितने भी तजारती मराकज़ देख ले, वहाँ पर आता है स्मगलिंग का सामान आ रहा है। आप क्या समझते हैं कौन ठीक होगा तो सब ठीक हो जाएगा? हमारे जो कराची के हुक्मरान हैं ये वडेरा चाहिए। जितने भी ये ख़त्म हो जाए तो फिर ये जो है ना माफिया ख़त्म होगा। उसके अलावा ये कभी नहीं ख़त्म हो सकता। क्योंकि और अगर पुलिस ठीक हो जाए? पुलिस को तो वही चला रहे हैं ना, उनको जो ऊपर से ऑर्डर मिलेंगे उन्होंने तो करना वही है। मेन चीज़ हमारी वडेरा शाही ख़त्म होनी चाहिए। कराची में खुद को महफूज समझते हैं आप? नहीं। क्यों? यही जैसे सिक्योरिटी चल रही है, कोई पीछे आ रही, लूट मार होती है? फुटबॉल होती है। तो एक दो जगह हो रही है पूरे शहर में? पूरे शहर में मैं देखता नहीं, मैं अपने इलाके में देखता हूँ। वहाँ होती है। आपका इलाका कौन सा है? मेरा कोरंगी। लूट ही आता है बंदा? वहाँ लाला बाहर मेरे इलाके में लुट जाता है। कराची में आप खुद को महफूज समझते हैं? कराची में? हाँ। बड़े अफसोस की बात है, आप महफूज समझ रहे हो अपने आप? नहीं। बस तो फिर हमारे से सवाल करना बेकार है। नहीं, क्या चलते फिरते हैं स्नैचिंग हो जाती है? अरे भाई अभी आ जाएंगे, लाओ यहाँ पर? हमारे यही छीन के ले जाएंगे। इस रौनक वाली जगह पे? हाँ हाँ, यानी पैसा भी, मोबाइल खुदा भी? की कसम सब चीज। अच्छा, ये सिर्फ अंधेरे में होता है किसी भी वक्त? अरे भाई दिन दिहाड़े, अंधेरा तो छोड़ दें आप। अच्छा, पुलिस आती है फिर जब वो सब अपना काम करके चल देते हैं फिर पुलिस आ जाती है। पुलिस इनको पकड़ती क्या है? हुआ, क्या पकड़ती है? वो चले गए। ये बताएं, आपका कभी मोबाइल छिना है? हाँ छिना, कितनी मरतबा? एक दफ़ा छिना। आप थाने गए थे फिर? नहीं, थाने तो नहीं गए। थाने से डर लगता है? हाँ, खौफज़दा तो हैं। क्यों? माहौल ही यहाँ का ऐसा है। सड़क पे जब पुलिस खड़ी होती है हम्म। तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है या डर लगता है? वो खुद डाकू हैं। कैसे? कई पुलिस वाले पकड़े गए हैं डकैती मारते हुए। सर ये बताएं, आप कराची में खुद को महफूज समझते हैं? भाई ऐसा ही है यहाँ पे हालात, आपको पता है। यानी आज़ादाना घूम सकते हैं? आज़ादाना बिल्कुल भी नहीं है, पहले जैसे हालात कहाँ हैं आपको पता ही है। ठीक है, मोबाइल वगैरह स्नैचिंग होती है? हाँ जाहिर सी बात है, यहाँ तो यही पे कराची में अच्छा, तो है। पुलिस से डर लगता है, तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है? नहीं, तहफ़्फ़ुज़ का तो एहसास होता है। ठीक है मैडम, ये बताइए, आप कराची की सड़कों पर जब निकलती हैं फैमिली के साथ, जी, आप जी। खुद को महफूज समझती हैं? बिल्कुल भी नहीं। क्यों, वजह क्या है? यहाँ तो हर वक्त ही ख़तरा रहता है, कभी जानों का ख़तरा रहता है, कभी स्नैचिंग का ख़तरा रहता है। मतलब कभी भी हम अपने बच्चों तक को स्कूल भेजते हैं तो यकीन करें बिल्कुल गैर महफूज होते हैं हम लोग, कि जब तक बच्चे घर में नहीं आ रहे होते तो हम लोग सुकून से नहीं होते। ये किसकी, पुलिस की जिम्मेदारी है कि तहफ़्फ़ुज़ दे? पुलिस की भी है, सबकी है, मतलब सिर्फ पुलिस का नहीं कहेंगे। अच्छा, एक बात बताएं कि पुलिस को देख के आपको तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है या डर लगता है?
हर तरह के लोग हैं ठीक है। पुलिस में भी हर तरह के लोग हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जिनसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है और कुछ लोग ऐसे हैं जिनसे खौफ भी आता है। आपका मोबाइल छिना है? कहाँ से छिना था? ये अकबर रोड से। आप अकेले थे? जी, साइकिल पे था। साइकिल पे थे? आपका मोबाइल कौन सा था? चमाटे मारे थे उन्होंने। वो बाइक पे आए थे गाड़ी में? बाइक पर। कितने अरसे पहले? जी, कितने दिनों पहले? कितने दिनों पहले? 1 साल हो गया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, यहाँ पर एक अहम बात बताएं, वो ये कि ये 12 साल का बच्चा है, 1 साल पहले ये 11 साल का था। ये बच्चा साइकिल चला रहा था, साइकिल पे जा रहा था, 2 डकैत आए, उन्होंने लात मारी, ये बच्चा गिरा, उन्होंने इसकी जेब से निकाला मोबाइल और मोबाइल लेकर चले गए। अब उस वारदात की वजह से ये बच्चा अब साइकिल नहीं चलाता, इसके दिल में खौफ बैठ गया है, डर बैठ गया है। इस शहर के बच्चे जिनकी उम्र 9 साल, 10 साल, 11 साल, 12 साल है, वो भी महफूज नहीं है। वो सड़कों पर गलियों में बाइक नहीं चला सकते। ये राहजन, ये लुटेरे, ये डकैत, ये चोर किसी भी वक्त आके किसी के साथ भी कुछ भी कर सकते हैं। इस 12 साल के बच्चे के पास क्या साइकिल है, इसके पास क्या वॉलेट होगा, क्या ये बैंक से आ रहा होगा, क्या इसका लाखों रुपए होंगे? साइकिलों तो थी, टक्कर मारी, गिरा दिया, वालिदैन पुलिस के पास गए, पुलिस वाले कहते हैं देख लेंगे। किसको देखेंगे? डकैतों को देखेंगे, इस बच्चे को देखेंगे, यहाँ के निज़ाम को देखेंगे, बिगड़ती हुई सूरत हाल को देखेंगे कि इस शहर के मुस्तकबिल का 12 साल के बच्चे का मोबाइल छिन गया। ये ज़िंदगी भर इस खौफ का शिकार रहेगा कि अब मैं सड़क पर जब अकेले घूमूंगा तो कोई आएगा, मुझे टक्कर मारेगा, मेरी जेब से मोबाइल, वॉलेट, एक एक चीज़ लेकर चला जाएगा। इसका जिम्मेदार कौन है? कौन इस बात की ज़मानत देगा? कानून के रखवाले, हुक्मरान, वज़ीर, आईजी, डीआईजी, एसएसपी, मुतल्लिका थाना, कौन इस बात की ज़मानत देगा कि इस शहर के बच्चे अब महफूज हैं और साइकिल चला सकते हैं? जब साइकिल नहीं चलाएंगे ना तो यही बच्चे बड़े होके चाय के होटल पे बैठेंगे, यही बच्चे स्नूकर पे बैठेंगे, डब्बू पे बैठेंगे। जब आप इनकी वर्जिश ही ख़त्म कर देंगे तो कैसे तवक्का रखेंगे कि इस कौम का मुस्तकबिल आगे बढ़ेगा? नाजरीन, कराची के जो हालात हैं और लोगों के साथ जो वाक़यात हुए हैं और जो लोग अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, अब आपको लेकर चलते हैं निगरां सूबाई वज़ीर दाखिला हारिस नवाज़ साहब के पास और उनसे पूछते हैं कि ये बेयकीनी की सूरत हाल कब ख़त्म होगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे सर आप? आई एम गुड। सर, सिंध के दाखिली और ख़ारजी रास्ते क्या पूरी तरह महफूज हैं? कम अज़ कम आप हमने काफ़ी हद तक महफूज कर लिए हैं, क्योंकि हमने बलूचिस्तान का बॉर्डर जो है, जो सिंध से लगता है, तमाम के ऊपर हमने नई पोस्टें बना दी हैं, नए लोगों को शिफ्ट कर दी है, पुलिस के काफ़ी लोग चेंज किए हैं और उसके साथ फिर और मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और आपको नज़र आ रहा होगा बहुत ज़्यादा हमने स्मगलिंग रोकी और बहुत स्मगलिंग आइटम को रिकवर भी किया है और उस पर कस्टम इंटेलिजेंस साथ हमारे है, फिर पुलिस है, रेंजर्स है और बाकी इंटेलिजेंसी में सपोर्ट कर रही हैं। तो काफ़ी हद तक हमारी कोशिश यही है कि स्मगलिंग भी बंद हो, नंबर 2 जो वहाँ से मनशियात आती हैं वो भी बंद हो, और साथ ही साथ जहाँ पर कराची में स्ट्रीट क्राइम्स हैं उसके साथ जितने यहाँ पर ड्रग माफिया के लोग हैं उनको अरेस्ट किया जाए, उनकी फैक्ट्रियाँ बंद की जाए, जिसमें ये गुटखा भी है, मावा भी है, आइस भी है, हैश भी है, ये रोका जाए। क्योंकि हमारी देखें यूथ 65% है और उनको ये हमारी जिम्मेदारी हुकूमत की कि उनको इस लानत से निजात दिलाई जाए। साथ ही साथ अवेयरनेस भी हम कर रहे हैं, हम स्कूल कॉलेज में भी बताएंगे, पेरेंट्स को बताएंगे अपने बच्चों को मॉनिटर कैसे करें, कहीं ना कहीं अगर आपको कोई शक पड़ता है तो उसको कैसे करें, रिहेबिलिटेशन के लिए कैसे होगा। ओवरऑल ऐसा पैकेज बना रहे हैं। उसके साथ ज़ाहिर कराची को हालात को ठीक करने के लिए फिर इसके साथ जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, अफगानिस हैं, ये हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम से बहुत चोरियाँ होती हैं, वो भी रोकेंगे। और लास्ट इसके कच्चा में भी ऑपरेशन करके कम से कम इंटीरियर सिंध के लोगों को भी आराम चैन हो के अपने फैमिली के साथ जा सकें, आ सकें, विदाउट फियर के अबडक्शन हो जाएगी, वो भी हम जरूर कर लेंगे। अच्छा सर, ये कच्चे के डाकू इतने पक्के कैसे हो गए कि आपको वहाँ पर खुद जाना पड़ा? इसलिए कि कच्चे के डाकू पक्के इसलिए हो गए कि पक्के के लोग भी उनकी मदद करते हैं। उसमें पथारीदार भी हैं, उसमें मिडल मैन भी हैं, उसमें इन्फॉर्मर्स भी हैं, फैसिलिटेटर भी हैं, जो बताते हैं कि ये सो एंड सो इज़ वेरी रिच, यहाँ बैठता है, ये इसके रास्ते जाने की, आने जाने की ये टाइमिंग है। फिर डकॉइट्स आते हैं, इनको पिक करते हैं, फिर ये मिडल मैन का काम करते हैं, पैसे भी देते हैं, खुद भी रखते हैं, उनको भी देते हैं।
تو یہ ایک بڑا، تو ہم اب سائملٹینیسلی آپریشن اس لیے کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ جب کچے میں آپریشن کے ساتھ پکے میں بھی کر دیں. ایسے لوگوں نے لسٹیں بنا لی ہیں، ان کو بھی اٹھا لیں گے رائٹ. تاکہ ان کی آئیز اور ایئرز بھی بریک ہو جائیں، ڈسکنیکٹ ہو جائے، کمیونیکیشن گیپ ہو جائے، پھر ہمیں آپریشن کمپلیٹ کرنے میں آسانی دیں. اچھا سر، معذرت کے ساتھ جو آپریشن کر رہے ہیں وہ تو وہی سندھ پولیس کر رہی ہے جو ماضی میں تھی، تو اس مرتبہ کیا فرق پڑے گا؟ دیکھیں اس دفعہ یہ فرق پڑے گا کہ ہم نے بہت چینج کیا. جو پہلے اچھے لوگ تھے ان کو لگا رہے ہیں، کچھ پولیٹیکلی افیلیٹڈ تھے، کچھ ایٹ ٹائم لوکل تھے، ان کو چینج کر رہے ہیں. میرٹ پہ لوگوں کی پوسٹنگ کی ہیں، اچھے ایس پی لگائے ہیں، اچھے ڈی ایس پی لگا رہے ہیں، اچھے ایس ایچ او لگا رہے ہیں. موٹیویشن یہ ہے کہ میں اور آئی جی پولیس ہم خود گئے ہوئے 3-4 دن لوگوں سے ملے، ان جگہوں پہ گئے جہاں کبھی کوئی نہیں گیا تھا کچوں میں. جب سرپرائز کو سی تو وہ ان کو یہ پتہ چلے کہ دیکھیں اس وقت ہوم منسٹر، آئی جی پولیس خود ان کے ساتھ کھڑے ہیں، جو ان کے فیسلٹیز ریسورسز ہم ان کو دے رہے ہیں. پہلے ریسورسز دیں گے، پہلے ان کو سیٹل کریں گے، ان کا کانفیڈنس ڈیولپ کریں گے، اینڈ دین ویل گو اگینسٹ ڈیکوائٹ، تاکہ کم از کم ایک ہول ہارٹیڈ اپروچ ہو اس کے لیے. سر آپ پہ کوئی پولیٹیکل پریشر ہے کچے کے حوالے سے؟ بالکل کوئی پریشر نہیں ہے، نہ پریشر لیں گے، نہ ہم نے کسی کا پریشر لینا اس لیے نہیں ہے کہ ہمارے کا پولیٹیکل ڈیزائن نہیں ہے. ہم ٹوٹل میرٹ پہ کر رہے ہیں، کراچی کے عوام کے لیے، سندھ کے عوام کے لیے. دیٹ از واٹ از آ رہے ہیں، ان شاء اللہ ول کمپلیٹ. سر ماضی میں کیا کچے کے ڈاکوؤں کو پولیٹیکل گینز کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے؟ بالکل ہوتا رہا ہے. پرابلم یہ دیکھیں، کچے میں ڈیکوائٹس کبھی آپریشن نہیں کر سکتے اگر ان کو وہاں کے سرداروں کی پشت سنائی نہ. اوکے. جس ایریے میں لوگ ہیں، جس کا سردار وہاں پر ہے، وہ اس کی بات مانتے ہیں. ان کے آپس میں پولیٹیکل ڈسپیوٹس ہیں، ان کو ریزالو کرنے کے لیے یہ ان کو وہاں رکھتے ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں. پھر انہی سے وہ یہ ڈیکوائٹی کرتے ہیں، پھر پیسہ بھی وہ انہی کے پاس رکھتے ہیں جو آپ کے سردار ہیں یا جو فیسیلیٹیٹر ہیں، مڈل مین ہیں. اس لیے اگر ہم کو بھی ہم نے بڑی سخت وارننگ دی ہے جب ہم کچے میں گئے تھے کہ جس سردار کے ایریا سے ابڈکشن ہوگی یا ڈیکارٹی ہوگی یا پولیس کے خلاف کوئی ایکشن ہوگا، پولیس شہید کیا جائے گا، اس سردار کو ہم ذمہ دار ٹھہرائیں گے، اس سردار کو ہم اکاؤنٹیبل کریں گے. وہ ذمہ دار ہوگا ان لوگوں کو پیش کرنے کے لیے، وہ ذمہ دار ہوگا ان کا تاوان بھرنے کے لیے، سب وہ کرے گا. ادروائز ہم ان کے خلاف بھی کارروائی کریں گے ڈیفینیٹلی. تو کسی نہ کسی دن یہ سردار کو بھی ختم کرنا ہی پڑے گا. سردار ختم کرنے کا مطلب ہے کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر، آپ کا کافی وسیع تجربہ رہا ہے اس حوالے سے. ہمارے یہاں پر جو ڈرگز آ رہی ہیں، اسمگلنگ کا سامان آ رہا ہے، وہاں پر جو لوگ تعینات ہیں، کیا ہم ان سے امید نہیں کر سکتے کہ وہ وہیں پر اس کو بلاک کر دیں؟ یہی ہم کریں نا، جو آپ بلوچستان سے بھی ہم نے کوآرڈینیٹ کیا ہے. بلوچستان کی طرف سے ایف سی بارڈر کو سیل کرے گی. ادھر ہم نے آپ نے دیکھا کہ 50 باؤزر جو ہیں جو انلیگل چیزوں میں انوالو ہوتے، ڈیزل، پیٹرول، چھالیا، ویپن، انلیگل کپڑا جو آتا تھا اسمگلنگ کا، وہ سارا ہم نے سیز کیا. اب ہم نے یہ سوچا کہ ساتھ ہی ساتھ جو بسوں میں یہ کچھ ہوگا یا ٹرکوں میں جو آئے گا، ان ٹرکوں کو امپاؤنڈ کر دیں گے. ٹھیک ہے. تاکہ جب ان کے اونرز کو یہ نقصان ہوگا تو وہ خود بخود ان چیزوں کو آنے میں نہیں آنے دیں گے. تو اٹ ہیز ٹو بی ناؤ گریجویٹڈ اینڈ اے کمپلیٹ ہولسم آپریشن، جس میں ہر لحاظ سے دیکھ کے آپ نے دیکھو کراچی میں کتنی کسٹم انٹیلیجنس، اس کے بعد رینجرز، پولیس مل کے آپریشن کر رہی ہے، اور کتنا انلیگل اسمگل جو سامان ہے وہ ہم نے پکڑا ہے. پھر اس میں چھالیاں پکڑی ہے، ڈیزل آئل پکڑا ہے. تو آئی تھنک اٹ از گڈ. آئی ایم ویری سیٹسفائڈ کہ یہ کام بہت اچھا چل رہا ہے. اگر ماضی میں یہ کام ہوتے، صوبائی حکومتیں کرتی، تو حالات اس نہج پر پہنچتے؟ بالکل نہیں ہوتے. اور یہی ایک ہے میرے خیال میں، ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس دفعہ ایسا پیس سیٹ کریں، اتنا کلین کریں، اتنا نقصان پہنچا دیں، فیکٹری بند کر دیں کہ کم از کم پھر لوگ خود ٹی وی پہ آ کے آپ لوگوں کو انٹرویو کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں وی آر ویری ہیپی، وی فیل کمفرٹیبل کہ ہم نے بچوں کے ساتھ فیملی سے شام کو پھرتے ہیں، ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے. ہمیں پولیس نظر آتی ہے، رینجر نظر آتی ہے، موبائل نظر آتی ہیں ہماری سیفٹی کے لیے. جب ایسی بات ہوگی جو نئی حکومت مینڈیٹڈ آئے گی تو میرے خیال میں ان کے لیے بھی بڑا مشکل ہوگا اس کو ختم کرے. دے ول ہیو ٹو فالو اٹ اپ. اچھا سر، کوئی بھی صوبائی وزیر داخلہ جب کھل کر بات کرتا ہے سیاسی اثر و رسوخ سے باہر نکل کے، تو عوام واقعی خوش ہوتے ہیں. لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ گراؤنڈ لیول پر جو لوگ ہیں جن کی ذمہ داری ہے، آپ ان کو اتنے کم وقت میں ٹھیک کیسے کریں گے؟ کوئی فرق دیکھیں، وین دیر از اے ول دیر از اے ول، نتھنگ از امپاسبل، آل از ڈویبل. اگر آپ کی پولیٹیکل ول ہو، آپ کی ڈٹرمنیشن ہو، کام ہو جاتا ہے. ہم نے ڈی آئی جی سوچ سمجھ کے لگائے ہیں، ہم نے ایس ایس پی سارے سوچ سمجھ کے لگائے ہیں.
मेरिट पे लगाए हैं, SHO और DSP बहुत अच्छे लगा रहे हैं। SHO को बड़ी स्ट्रिक्ट वार्निंग दे रहे हैं कि उनके एरिया में अगर क्राइम होगा तो दे विल बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल। 3-4 घंटे वो अपने वहाँ आवाम को अवेलेबल होंगे, उसके रात को 6-7 बजे वो खुद निकलेंगे, अपनी फोर्स के साथ नज़र आएंगे सड़कों पर, DSP नज़र आएंगे, SP नज़र आएंगे, रेंजर नज़र आएगी। तो मेरे ख्याल में ओवरऑल वी अंडरस्टैंड अ वेरी गुड मैसेज कि वी आर देयर, वी आर अवेक, प्लीज़ स्लीप टाइट, फील कंफर्टेबल, आप बिल्कुल आराम से रहिए। और फिर हम कुछ नंबर दे देंगे उनको कि इमीडिएटली इन्फॉर्म करें, एंड वी विल विद इन 5-10 मिनट वी विल देयर टू सपोर्ट। अच्छा, लेकिन सर माजरत के साथ अभी जो सूरत हाल है कराची की, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू स्ट्रीट क्राइम्स, वो बहुत बदतर होती जा रही है। इस हवाले से कोई स्ट्रैटेजी बनाइए। देखें, बदतर थी, इम्प्रूव हो रही है। हमने जो एक बाप और बेटे को मारा था उसको भी पकड़ लिया, उसको मारा, वो बल्कि एक ने उसको मारा भी गया है। कई आपने देखा है पुलिस मुकाबले में मारे गए हैं, कई डकैत पकड़े गए हैं, कई मारे गए हैं। तो इसका मतलब वी वांट के एक आवाम में कॉन्फिडेंस डेवलप हो और वो इनसे मत डरें, ठीक है। लेकिन जहाँ पर आप समझते हैं कि कोई डेकॉइट है और उसने पिस्टल ताना हुआ है, आपके हाथ में कोई चीज़ नहीं है, प्लीज़ डोंट स्ट्रगल। ओके, आपकी बीवी, आपके बच्चे, आपके बहन भाई, आपके पेरेंट्स आर मोर इम्पॉर्टेंट देन आपका मोबाइल चला जाए, खुदा ना खबर। लेकिन हम वो रिकवर करेंगे, वी विल नॉट लीव दम। अपने से हम सेफ सिटी के लिए हम बहुत काम कर रहे हैं, जल्दी से जल्दी हम चाहते हैं सेफ सिटी के कैमरे लगें, हम इनको आइडेंटिफाई करें। अभी भी फेस रीडिंग से और कैच करने से हमने बहुत लोगों को पकड़ा है। हमने इवन जहाँ एंटर से टोल प्लाजा पे वहाँ बड़े अच्छे स्ट्रॉन्ग हाई पावर कैमरे लगाए हैं जिस पे फेस का रजिस्ट्रेशन नंबर सब पकड़ा जाता है, जिसे हम पकड़े। तो अब हम टेक्नोलॉजी को भी इस्तेमाल कर रहे हैं और अब देखेंगे कि बहुत फ़र्क पड़ेगा। सर व्हेन इट कम्स टू डेकोइट, इनके पास असला होता है, गैर कानूनी असला होता है। सर जब 13 अगस्त की रात होती है, 24-25 दिसंबर की रात, 31 दिसंबर की रात, फिजाओं में परिंदों से ज़्यादा हवाई फायरिंग होती है। ये असला कहाँ से आया, किसने दिया? देखें, कुछ लोगों के पास तो लाइसेंस वेपन्स हैं जो अलाउड हैं, लग रखते हैं, वो चलाते हैं। बट आई फील कि ऐसे मौके पे बड़ी सख्त 144 हमने नाफिज की होती है। इसीलिए की होती है कि ये बुलेट जब फायर करते हैं तो ये कुछ अरसे के बाद ये नीचे गिरती है, ट्रैजेक्टरी होती है, अगर आप ऊपर फेंकते हैं तो एंड दैट इट केम अगेन लाइक अ बहुत हाई वेलोसिटी के साथ नीचे आती है, एंड इट इज़ वेरी डेंजरस। अक्सर देखा होगा शादियों में फायरिंग से नुकसान हो जाता है। बिल्कुल 31 दिसंबर को, 14 अगस्त को, 23 मार्च को ये चीज़ें होती हैं। तो शहरियों को खुद भी अवेयरनेस होनी चाहिए, खुद समझ होनी चाहिए। हम तो जो कार्रवाई करते हैं, लेकिन ये एक सिविक सेंस है कि आपने क्यों आप फायरिंग कर रहे हैं, आप अपने लोगों को, साथियों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो आई थिंक इन चीज़ों का भी ख्याल करना चाहिए और हम इसके लिए आई थिंक बड़ी स्ट्रिक्ट हमने इंस्ट्रक्शन पास की हुई है। 31 दिसंबर को वी वांट, 14 मार्च को लोग निकलें, एंजॉय करें। प्लीज़ नो, हम इस समुद्र को बिल्कुल बंद नहीं करते, रास्ते बंद नहीं करते। अब कहीं ना कहीं आउटलेट होना चाहिए, लोगों को एंजॉय करें, लेकिन अपनी सारी जिम्मेदारी खुद एहसास करें। सर व्हेन इट कम्स टू सिविक सेंस, जब मुजरिमान को शिनाख्त करने की बारी आती है, जब नोटिस बनना होता है, तो क्या यहाँ पर लोग अच्छा शहरी होने का सबूत देते हैं या पीछे हट जाते हैं? देखें, पहले डरते थे, लेकिन नाउ वी आर सपोर्ट, दे शुड हैव कॉन्फिडेंस इन अस। आप बिल्कुल रिकग्नाइज करें, आप बड़ा ख़तर होकर करें, हम आपको पूरी सिक्योरिटी भी देंगे, और अगर कोई ऐसी हरकत करता है तो आपको दिखाएंगे, करार वाक़ई सजा देते हैं। आई थिंक इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जिम्मेदारी है कि आप पुलिस की मदद करें, हुकूमत की मदद करें, तो वो इफेक्ट की चीज़ों में आप काफ़ी बेहतर हो। अच्छा सर, आपसे सवाल ये पूछना था, क्या आपको इस बात का अंदाज़ा है कि आवाम इस वक्त थाना कल्चर जो है उससे शदीद अजियत का शिकार है? बिल्कुल है, और इसीलिए हमने SHO को वार्निंग दी है। 3 घंटे हमने कहा वो SHO मौजूद होगा, टाइमिंग रखेगा, बताएगा कि आवाम उसमें आएँ, मिलें, शिकायत बताएँ। हम खुद भी, आपने देखा चीफ मिनिस्टर ने भी कई थानों के विज़िट किए हैं, मैं खुद भी सरप्राइज विज़िट करूँगा। और जहाँ पर भी खुसूसी नज़र आएगी, जहाँ पर भी कमज़ोरी नज़र आएगी, जहाँ आवाम की शिकायत को सुना नहीं जाता, उस SHO के ख़िलाफ़ और JH के ख़िलाफ़ आई थिंक हम बहुत सख्त करेंगे। सर आपकी और CM साहब की परफॉर्मेंस पे सवाल नहीं है, वो बिल्कुल नज़र आ रही है। सड़क पर जब पुलिस किसी को रोकती है, रात के अंधेरे में रुके, 50 रुपये, 100 रुपये, थाने में कोई पर्चा करवाने जाए
چائے کے پیسے. اگر کاغذی کارروائی ہے, انویسٹیگیشن ہے, تو موبائل کا ڈیزل بھروانا پڑتا ہے. تو کیا پولیس کو یہ ریسورسز دی نہیں جا رہی یا یہ بیچ میں رک جاتا ہے؟ نہیں, کل ہم نے ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ کی ہے جس میں کور کمانڈر تھے, چیف منسٹر تھے, یہی باتیں کی گئی ہیں, چیف سیکرٹری بھی تھے, اور بڑی کلیئر بات کر دی گئی ہے میرے خیال میں. امیڈیٹلی پولیس کو ریسورسز دے رہے ہیں, اس میں پیٹرول جو ہوتا ہے وہ ان کو دے رہے ہیں, ان کی جو الاؤنسز ہیں وہ دے رہے ہیں, اور کچے میں جو لوگ ہیں ان کو ہم نے 10,000 روپیہ ایکسٹرا الاؤنس اپروو کروا لیا ہے تاکہ ان کو انسینٹیو جو کچے کے ڈفیکلٹ ایریا میں رہتے ہیں 10,000 فالتو ملے گا. اور ساتھ ہی ساتھ اب ہم نے تھانہ کلچر چینج بالکل کر دیا ہے. ہم نے ان کو بتا دیا ہے کہ آپ نے ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی ہے. ہم کوشش کریں گے ہر تھانے کے اوپر CCTV کیمرہ بھی لگ جائے تاکہ وہ بھی مانیٹر ہو. تو جو کچھ پاسبل ہے ہم کریں گے شارٹ ٹائم کے اندر. آئی ایم شیور کہ جو ہم نے لوگوں کو میرٹ لگایا اس سے بہت فرق پڑے. سر, اسٹریٹ کرمنلز جو پکڑے جاتے ہیں کیا ان کے پیچھے سیاسی بیکنگز ہیں یا یہ آئس کا ریکٹ ہوتا ہے؟ میرے خیال میں یہ پولیٹیکل تو نہیں ہے. یہ جو اسٹیٹ کرائم کرتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو سوچو اکنامیکل پرابلمز ہیں, نوجوان ہیں, پڑھے لکھے ہیں, جابس نہیں ہیں, ماں باپ بیمار ہیں, بہن کی شادی کرنی ہے, بھائی کو تعلیم دلوانی ہے, پیسے نہیں ہیں, دین دی انڈلجنس اسٹیٹ کرائم. اس کے علاوہ افغان جو الیگل امیگرینٹس ہیں وہ بہت زیادہ ساتھ چوریاں کر رہے ہیں, وہ بھی ہے, ڈرگ میں بھی لوگ کر رہے ہیں. تو ان کے خلاف کریں گے کیونکہ دیکھیں جب تک لوگوں کو, نوجوانوں کو جاب نہیں ملیں گی, ایک گریجویٹ ہوتا ہے اس کو جاب چاہیے, یہ حکومت کو چاہیے کہ انڈسٹری لگائیں, روزگار لوگوں کو دیں, اچھی سیلریز کریں. جب آپ کو ایک آپ کے گھر کی ضروریات زندگی پوری ہوتی ہیں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی ان چیزوں میں انڈلج کرے گا. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جو جرائم بڑھنے کے لیے, اس سے بھی انشاءاللہ نئی حکومت بھی کرے گی. وٹ ایور یہ پاسبل بھی ہوگی. اور سر کوئی پالیسی بنی ہے جو اکیڈمک انسٹیٹیوشن میں اس وقت ڈرگس کا استعمال ہو رہا ہے جس میں اسپیشلی آئس, کرسٹل, ویڈ, اس حوالے سے کوئی پالیسی بنی ہے؟ دیکھیں پالیسی بڑی کلیئر ہم نے بنائی ہے. ہم نے ایک تو جو وہاں مہیا کرتے ہیں ان کو پکڑیں گے. اسکول کالجز میں ہم وہاں پر جا کے لیکچروں کو ارینج کر رہے ہیں, بچوں کو اویئرنیس دلا رہے ہیں, ٹیچرس کو ایکسپلین کر رہے ہیں کہ آپ نے کس طریقے سے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے ایک بچے کو, یا پیرنٹس نے. یہ دیکھیں یہ خالی حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ سوسائٹی کی ذمہ داری ہے, کہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں میں دیکھیں 3 بچے ہیں, ایک بچے تینوں اچھے ہیں, خوش ہیں, ایک وقت ایک بچے میں دیکھا ہے کہ وہ سائڈ پہ بیٹھنا شروع ہو گیا ہے, اکیلا بیٹھا ہوا ہے, خاموش رہ رہا ہے, فیملی میں انٹرسٹ نہیں لے رہا, کام میں پڑھائی میں انٹرسٹ نہیں لے رہا. پھر اساتذہ کو پیرنٹ جا کے بتائیں اس بچے کو مانیٹر کریں, وہاں وہ اپنے اسکول اسٹوڈنٹ کا نہیں بیٹھتا, گپ شپ نہیں لگاتا. پھر اس چیزوں میں پتہ چل جائے کہ یہ کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہے, دین پھر آپ کو دیکھیں کہیں نہ کہیں وہ ڈرگ یوز کر رہا ہے. تو پھر اس کے بعد اس کو ریہیبلیٹیشن کیسے کرنی ہے, کیونکہ خالی اس کو پکڑنا از ناٹ این آنسر. دین اس کو باعزت شہری بنانے کے ریہیبلیٹیٹ کرنا چاہیے. ان کو ایسے ڈرگ ایک ہاسپٹل میں لے کے جائیں جن کو علاج کیا جائے. کئی جگہ پیرنٹ پسند نہیں کرتے ہیں, ٹیچر پسند نہیں کرتے, اسکول اوائڈ کرتے ہیں, ہمیں بدنامی ہوگی. ایون ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اچانک رینڈم ٹیسٹ بھی لیں کہ ڈوپ ٹیسٹ کر لیں کہ ان میں ڈرگ کی کوئی ایسے علامات ہیں تاکہ پیرنٹس کو بتا دیں, بڑے خاموشی سے سیکرٹ طریقے سے پیرنٹس کو بتا دیں کہ یہ آپ کے بچے میں یہ ہے, اور اسکول کو بتا دیجیے کہ وہ ان کو چیک کرے, آرام سے کرے. جو بھی واضح طریقہ ہے وہ ہم ضرور استعمال کریں. سر آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے کہ آرگنائز کرائم بغیر پولیس کی سپورٹ کے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں پولیس کی سپورٹ کے ساتھ کچھ لیول تک اگر کہیں گے 10-15% یس, بٹ کئی زیادہ بہت زیادہ جو ہیں وہ خود بھی کرتے ہیں اور اس کے بعد پولیس کو سے ہیلپ کرتے ہیں. لیکن جو ابھی ہم طریقہ کار رکھا ہے, مانیٹرنگ رکھی ہے. دیکھیں میں نے کراچی میں پورے سندھ میں ایک بھی SHO, DSP, SP, DH نہیں لگایا, بالکل نہیں لگایا, اینڈ آئی واؤچ فار دس. اوکے, اس لیے کہ میں اب ان کو چیک کروں گا, میں اچھے سے چیک کروں گا کہ آپ نے اپنی مرضی کے لگائے اینڈ ناؤ یو آر آنسریبل. اگر میں مرضی کے لگاتا ہوں وہ کہیں گے سر یہ جو آپ نے لگوایا تھا, دین آئی ہیو نو ریزن ٹو آسک دیم. تو آئی ایم ناٹ ویری کانفیڈنٹلی آئی کین آسک دیم کہ وائی دس از ہیپننگ, اینڈ دین ان کے لیے سزا سخت. IG پولیس از ویری پروفیشنل, وی آر آن سیم پیج, سیم گریڈ. جو غلطی کرے گا, جو کرپشن کرے گا, ہی ول بی ٹیکن ٹو ٹاسک, چاہے اس کو ڈسمس کرنا پڑے, سسپینڈ کرے, ہی ول ڈو اٹ. کیا آپ کے پاس ایسی اطلاعات ہیں ماضی میں جو SHOs لگتے تھے اس میں بہت سارے لوگ ہوتے تھے, ہماری فیلڈ کے بھی لوگ ہوتے تھے, جو SHOs کی اپوائنٹمنٹ ہوتی تھی وہ پیسے لے کے ہوتی تھی یہاں سے؟ بالکل ہوتی تھی, کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. مجھے بہت لوگوں نے اپروچ کیا ہے, بہت نے کیا ہے. ریسٹ ایشورڈ ایک کو بھی میں نے انٹرٹین نہیں کیا, جسٹ کیپ کوائٹ. جس نے کیا آئی تھنک وہ بلکہ لگا ہی نہیں. وہ ہم نے یہ کہا تھا جو پچھلے 2-3 سال سے وداؤٹ پوسٹنگ بیٹھے ہیں, سائٹ پہ بیٹھے ہیں, پلیز برنگ دیم ان, ان کو چیک کریں. وائی دے ور اگنورڈ, بیکاز وہ کسی کی مرضی سے نہیں کام کر رہے ہیں, جو پروفیشنلی بھی اچھے تھے. تو ایسے لوگوں کو لے کے جو ہر دفعہ لگ رہے ہیں
हमने उनको साइड पे कर दिया, उनको हमने जो पोस्टिंग नहीं दी है। सर पॉलिटिकल करप्शन के हवाले से आप कोई काम कर रहे हैं? पोलिटिकल करप्शन देखें, वो हम पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन जो उनके किसी के फ्रंट पैंस हैं जिन्होंने करप्शन की है, जो ये करते हैं, उनकी पूरी रिपोर्ट्स है, ये 3-4 अफसर हमारी स्कॉट एजेंसी ने ली हुई हैं, ज़रूर उनके खिलाफ कार्रवाई होने ही लगी है, बल्कि हो भी रही है। जिनके करप्शन केसेस चल रहे हैं या नैब में चल रहे हैं, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है। अब मेरे ख्याल में वो चीज़ नहीं, जो हमने एक नेट जो था ना वो ब्रेक कर दिया, सिस्टम ब्रेक कर दिया। अब लेट्स सी हाउ सी के थिंग्स ऐसे इम्प्रूव कर। सर अफवाह से बचने के लिए आपसे सवाल कर रहा हूँ, क्या मुकेश कुमार चावला साहब के घर पे रेड पड़ी है? बिल्कुल गलत है, कोई रेड नहीं पड़ी। बहुत औरों के बारे में कीजिए, उसके घर से हज़ारों डॉलर निकले हैं, लाखों डॉलर निकले हैं, इतने करोड़ निकले, बिल्कुल दैट्स हैज़ नॉट बी डन। लेकिन बात ये कि हमें पता है किसने गलतियाँ की हैं, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन हो रही है, और जब ज़रूरत पड़ेगी ज़रूर कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। अच्छा सर, कराची वाले समझते हैं, और एक परसेप्शन है कि कराची से अगर गाड़ी कोई चोरी होकर बलूचिस्तान चली जाए किसी के सरदार के घर में तो वापस नहीं आ सकती, क्या ये सच है? देखें, जिसकी आई एम नॉट मच अवेयर, बट डेफिनेटली गाड़ियाँ चोरी होती हैं जो बलूचिस्तान जाती हैं और इलाका गैर में चली जाती हैं, जो कि आपके इलाके गैर नहीं है, वहाँ के सब मर्ज हो गए हैं केपी के साथ। तो आई एम श्योर कि इसमें अब नहीं होगा। खास तो अभी नहीं, हमने मेजर SSP पोस्ट की एंटी व्हीकल कार लिफ्टिंग के अंदर, इज़ वेरी गुड ऑफिसर, प्रोफेशनल ऑफिसर है। आई हैव टोल्ड हिम कि जो गाड़ी स्नैच होगी इट हैज़ टू बी रिकवर्ड इमीडिएटली। ओके, इसी तरीके से हमने जब हम कच्चे में गए हैं तो एक हिंदू को अगवा किया, 2 घंटे में पुलिस और इंजन ने मिल के नाकाबंदी करके उसको रिकवर भी किया। एक को डाकू को ज़ख्मी किया, एक ने दर के खिलाफ कैनाल में लगा दी, वो वहाँ मर गया। वो जिसके ऊपर बहुत बड़ी हटबंदी थी। सेकंड, वो 5 पुलिस ऑफिशियल को शहीद करने में जिम्मेदार थी। तो इस तरह के मेरे ख्याल में हम काफ़ी रिस्पॉन्स अच्छी है, कोऑर्डिनेशन हुई है, और एवरीबॉडी इज मोटिवेटेड एंड दे विल गिव रिजल्ट्स। अच्छा सर, सिस्टम्स के हवाले से आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है? जो लेकिन सिस्टम आई वुड से कि ज़ाहिर है कि पॉलिटिकल सिस्टम था, पॉलिटिकल गवर्नमेंट थी, उनकी अपनी कमजोरियाँ हैं, अपनी कंपल्शन होती हैं, वो हमने अब हमारा कोई से ताल्लुक़ नहीं है। कोई सिस्टम नहीं चल रहा, ना कोई चलेगा, एटलीस्ट हमारे हाथों नो जीरो सिस्टम। और वो जो प्रोफेशनल लोग हैं वो काम कर रहे हैं, और हमें अब एटलीस्ट इस वक्त कोई ऐसी बात नहीं, ना हम इसको चलने दें। अच्छा, वज़ारत दाखिला के मातहत 3 GITs बनी, जिसमें सानिया बल्दिया टाउन, उज़ैर जान बलोच, निसार मुराई, 2 लोग गिरफ्त में हैं। सानिया बल्दिया टाउन के हवाले से जो GIT थी, क्या उसके मुल्ज़िमान पे कोई काम चल रहा है अभी? हाँ, ये है कि लोगों को जिनके थे उनको अपील में ज़रूर जाना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए। हाई कोर्ट का डिसीजन आ गया, बट आई थिंक जस्टिस शुड बी स्पीडी। आप कहते हैं जस्टिस डिलेड, जस्टिस डिनाइड, तो इतना लेट नहीं होना चाहिए, और बड़ी जॉइंट इंक्वायरी जो होती है बड़े फेयर तरीके से होनी चाहिए। ऐसी प्रोसिक्यूशन एक्शनेबल एविडेंस होनी चाहिए जिससे मुलजिम बच ना सके। इसके लिए इन्वेस्टिगेटर जो उनको हम कोर्सेज भी करवा रहे हैं, बहुत अच्छे सिलेक्टिव इन्वेस्टिगेटर हम ला रहे हैं, उनको इंसेंटिव भी दे रहे हैं कि जिस इन्वेस्टिगेटर का केस में कन्विक्शन होगी उसको हम लुक आफ्टर करेंगे, उसको रिवॉर्ड भी देंगे। सिंध ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक जो 67% ऑफ द क्राइम है टोटल सिंध का, वो कराची में होता है, और ये शरह बढ़ती जा रही है। इलाका वहाँ ज़्यादा है, पुलिस वहाँ थोड़ी कम है, पुलिस यहाँ ज़्यादा है, फिर भी यहाँ पर क्राइम का रेशो इतनी तेज़ी से क्यों बढ़ रहा है? इसलिए कि पूरे पाकिस्तान से लोग यहाँ पर रहेंगे, इसमें लीगल इमिग्रेंट्स भी हैं। उसके बाद यहाँ पर देखें ना आप, हमारे पश्तून भी हैं, बलोची भी हैं, पंजाबी भी हैं, इंटीरियर सिंध से भी आए हैं, फ्रंटियर से बहुत लोग आए हैं। हर एक यहाँ पर आना चाहता है, फिर जहाँ के जो सेटल नहीं होते हैं वो इनसे तो इंटेंट हो जाते हैं। तो देयर शुड बी सिस्टम होना चाहिए कि जितनी पॉपुलेशन लोग बाहर से आ रहे हैं, आप उनके लिए क्या मुहैया कर रहे हैं, क्या उनको जॉब दे रहे हैं। हर एक यहाँ पर आता है, इससे पहले अपने अपने सूबों में अगर वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ हों, वहाँ उनको जॉब अपॉर्चुनिटी, वो नोबडी विल कम सो फार अवे फ्रॉम द हाउसेज। तो इट रिक्वायर्ड टू बी होलसम एक अप्रोच होनी चाहिए जिसमें सोशो इकनॉमिक कंडीशन को भी देखें, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ दें, इंडस्ट्री लगे, लेकिन सबसे पहले बात है कि पीसफुल एनवायरनमेंट है, फ्रेंडली फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए भी इन्वायरमेंट अच्छी हो, मुल्क इंडस्ट्री भी लगने के लिए इन्वायरमेंट अच्छी हो, लोग बिला खौफ व खतरा अपना काम करें, बिजनेस करें, और अपनी फैमिली का और पाकिस्तान की इकोनॉमिक तरक्की में अपना हाथ। सर, लॉ एंड ऑर्डर आप बहुत अच्छी तरह देखते हैं। पब्लिक का रिएक्शन ये है कि किसी को अगर पकड़ते हैं, स्नैचर को, डकैत को, तो उसको जला देते हैं, ये रवैया ठीक है?
بالکل غلط ہے. لا کو, قانون کو کسی بات کو نہیں لینا چاہیے. سیکنڈ یہ کہ اب آپ ٹرسٹ کریں, اب آپ کی حکومت اگر میں دیں گے اور ضرور اس پہ ایکشن ہوگا. سیکنڈ یہ کہ دیکھیں ایک اور پرابلم یہ ہے جو لوگ تسلی نہیں ان کی, اور وہ بات بھی ٹھیک ہے کہ ایک مجرم ہے اور 6 دفعہ پکڑا جاتا ہے اور ایک ہفتے میں اس کو بیل ہو جاتی ہے. تو ابھی ہم چلکاریں گے اس کے جب رپورٹ ہوگی تو اس میں ایک کالم رکھیں گے یہ 2 دفعہ 3 دفعہ 5 بجائے 7 دفعہ جرم کر چکا ہے بیل اس کے, تاکہ اس کو پھر لمبی سزا ملے, لمبا جیل میں جائے اور اس کو سزا بھی ملے. تو آئی تھنک اب ہم کافی سسٹم ہو جائے. آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ جس پہ لوگوں نے آپ کا غیر ضروری طور پر تنقید کی آپ پر, کہ آپ اپنی چیزوں کو بلانگنگس کو محفوظ رکھیں, ویزیبل نہ رکھیں, ٹھیک ہے, جس پہ بہت زیادہ میں سمجھ گیا ہوں. دیکھیں اس میں سمپل سی بات تھی, مقصد یہ تھا اگر آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے تو موٹر سائیکل آئے گا چھین کے آپ سے بھاگ جائے گا, کم از کم نظر نہیں آئے گا. آپ کے فرنٹ پاکٹ میں ہے تو وہ بھی نظر نہیں آئے گا. لیکن باقی دیکھیں یہ ہر لحاظ سے اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے, ٹھیک ہے. مقصد یہ ہے کہ آپ اس کا کام مشکل کر دیں. اگر آپ نے سائڈ پاکٹ پہ رکھا ہوا ہے اس کو نظر نہیں آئے تو وہ سمجھے گا کہ موبائل نہیں ہے. ہاتھ میں پڑھ کے بات کر رہے ہیں چھین کے بھاگ جائے گا, اور لیڈی یا لڑکی یا بچی ہے چھین کے بھاگ جائے گا. مقصد یہ تھا ساتھ کہ اس کے بعد اگر وہ آپ کے پاس آ کے گن دکھا دیتا ہے, پلیز ڈونٹ ریزسٹ. وہ ڈرا ہوا ہے, ٹریگر ہیپی ہے, بھاگنے کی تیاری میں, اور ذرا سا ایسے لگا آپ کی کسی ایک فرد کی جان چلی جائے گی تو ہمارے لیے بہت تکلیف ہے. ہم اس کے لیے ذمہ دار ہیں. موبائل آ جائے گا دوبارہ, وہ جان نہیں واپس آئے گی. تو اس کے لیے بھی وی ہیو ٹو ویری کیئرفل. اور وی آر آلویز اویلیبل. ہم کہیں کو سستی نہیں کریں گے. ہمارا ایمان ہے کہ ہم آپ کی خدمت کرنے آئے ہیں, ہم آپ کے ماسٹر نہیں ہیں جو پہلے سوچ تھی, اس سوچ کو ہم نے نکالا. آخر میں آپ کراچی والوں کو سر کیا یہ خوشخبری دے سکتے ہیں کہ اس ٹینیور میں جب تک آپ ہیں کراچی والوں کو ریلیف ملے گا, سڑک پہ آزادانہ گھوم سکیں گے؟ دیکھیں میرا پیغام بڑا کلیئر ہے. وی ول ڈو آور اٹ موسٹ ایفرٹ. وہ اس پہ کبھی کمی نہیں آئے گی. ہماری پولیس, ہمارے رینجرز, ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز, ہماری اسپیشل برانچ, ایوری باڈی از دیئر ٹو سپورٹ یو. آپ کو شام کو ہماری پولیس, ہمارے رینجرز, ہماری ہاٹ اسپاٹ کیپر, موبائل سب نظر آئیں گی. اپنی احتیاط اس لیے کریں کہ احتیاط کا خاص طور مقصد یہ ہے کہ جہاں پر آپ کو پولیس نظر آ رہی ہے, فار فلنگ ایریے میں جہاں اسٹریٹ لائٹ نہیں چل رہی ہیں, جہاں پر لائٹ نہیں ہے, پلیز اوائڈ دوز ایریاز. اور جہاں لائٹس ہیں, زیادہ لوگ ہیں, وہاں پر رہیں. اینڈ وی آلویز پرے کہ آپ کی فیملیز, آپ کے بچے, آپ کے لو ون محفوظ رہیں. پولیس, رینجرز, ہماری پوری حکومت آپ کے لیے کھڑی ہے. انشاءاللہ اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی, اور آپ کو نظر آئے گا کہ ہم کس تندہی سے آپ کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. اور انشاءاللہ فیل ہیو کانفیڈنس یور پولیس اینڈ یور کیئر ٹیکر گورنمنٹ. خواتین, ان کے کنسرنز یہ ہیں کہ ہم جب سڑک پہ کھڑے ہوتے ہیں, بس کا انتظار کرتے ہیں, بائک چلاتے ہیں, ہم خود کو غیر محفوظ تصور کرتے ہیں. خواتین ایک بہت بڑا حصہ ہے اس معاشرے کا. دیکھیں اس کے لیے وی ول ٹرائی our بیسٹ کہ بس اسٹاپ کے نزدیک آپ کو پولیس نظر آئے, آپ کو پولیس کی موبائل نظر آئے, اور سیکنڈ آپ گروپ میں اکٹھے کھڑے ہوں. لیکن ہر لحاظ سے جو کچھ پاسبل ہے وہ ہم ضرور آپ کی سیکورٹی کے لیے کریں گے. ہماری ذمہ داری ہے آپ کو سیکیور انوائرمنٹ دینا. آپ بلا خوف و خطر جائیں, اپنے گھر سے نکلیں, جہاں آپ جاب کرتی ہیں یا کسی سے ملنے جا رہی ہیں, ہاسپٹل جا رہی ہیں, شاپنگ کرنے جا رہے ہیں, بالکل جائیں, ضرور جائیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کو ہر جگہ پر حفاظت آپ کی نظر آئے گی. اور ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ اگر پاسبل ہو تو ہر تھانے میں ایک کم از کم ایک لیڈی پولیس اہلکار ہو, کیونکہ جو بھی خواتین جاتی ہیں وہ بڑا انکمفرٹیبل ہوتی ہیں اپنی شکایت بتانے میں, اپنا معاملہ بتانے میں. اٹس اے گڈ سجیشن ہے. آئی اسپیک ٹو ایڈیشنل آئی جی کراچی کو. ہمیں انشاءاللہ ہم بہت ڈیٹیل میں میٹنگ کر رہے ہیں کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے. ضرور اس پوائنٹ کو ڈسکس کریں گے اینڈ ول میک این ایفرٹ کہ وہاں پر ضرور ایک پولیس. آئی ڈو ایگری, اس جنرل پوائنٹ, لیڈیز فیل کمفرٹیبل ود دا لیڈی پولیس اینڈ دس شوڈ بی ڈن. تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم. تھینک یو سو مچ. ناظرین, یہاں پر صوبائی وزیر داخلہ اور کافی عرصے بعد کوئی ایک نگراں صوبائی وزیر داخلہ ہیں جنہوں نے کھل کر بولا کہ میں کسی بھی صورت سیاسی پریشر برداشت نہیں کروں گا. ہم نے جتنے سوالات کیے وہ کسی ڈینائل میں نہیں گئے. جو غلطیاں ہیں وہ مانی, ماضی میں جو ہوتا رہا ان بات کو بھی مانا, اور اس بات کا ارادہ کیا کہ مستقبل میں نظام تبدیل ہوگا.
पुलिस का स्ट्रक्चर तब्दील होगा, स्मगलिंग पर पाबंदी होगी, क्राइम रुकेगा, लोगों को अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए। और उससे बढ़कर उन्होंने ये भी कहा कि अगर कराची में आपसे कोई कुछ मांगने आए तो उसको दे दें, आपकी जान ज़्यादा कीमती है, माल आ जाएगा, जान वापस नहीं आएगी। इसी उम्मीद के साथ कि ये रोशनियों का शहर दोबारा से रोशनियों का शहर बनेगा, अपने मेज़बान अब्दुल्ला जमाल और मेरा शहर की टीम को दीजिए इजाज़त। अगले एपिसोड में फिर हाजिर होंगे, जब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।